किसी ने रज के नाम ले लिया सहाबा किराम का, हुजूर के सहाबा का, हज़रत अबू बकर, उमर, उस्मान का, किसी ने जिक्र कर दिया हज़रत अमीर माविया का, तो लोग परेशान हो गए, पता करो ये खारजी तो नहीं हो गया। थर्मामीटर लेके घूमने लगे, लोगों का ईमान चेक करने लगे। और अगर किसी ने रज के जिक्र किया सैयदा फातिमा का, हसनैन करीमैन का, तो परेशान हो गए, मालूम करो राफजी तो नहीं हो गया। इमाम शाफी से किसी ने कहा बड़ा जिक्र करते हैं हुजूर की औलाद का, राफजी तो नहीं हो गए। आप फरमाने लगे अगर हुजूर की औलाद से प्यार करने वाले को राफजी कहते हो तो मुझे कहो, मैं राफजी कहलाने को तैयार हूं। कहो ना जेकर यार दे नाम दा मिले मैं ना उन्होंने झोली पा लीए पुंजे सुटिए ना करो तुमने, तो ये छोड़ दें कि कोई क्या कहेगा। आप ये बताएं कि दिल क्या कहता है। खूब प्यार करें इज्जत वाले रसूल की इज्जत वाली बेटी। हुजूर की 4 बेटियां, सैयदा फातिमा सबसे छोटी हैं। एक तो छोटी थी इसलिए बड़ी प्यारी थी, दूसरा वक्त ज़्यादा गुजारा, बड़ी साहिबजादियां शादी पहले हो गई, अपने घरों को रुखसत हो गई। तीसरा हुजूर ने निकाह करके इन्हें रख भी अपने पास ही लिया। और चौथा हुजूर की नस्ल भी सैयदा फातिमा से चली। हजरत फातिमा ज़हरा के साथ हुजूर का खास प्यार, दोस्तों खास दिलचस्पियां, खास मोहब्बतें। बेटियां वैसे ही प्यारी होती हैं, बेटियां वैसे ही वफादार होती हैं, बेटियां घर के लिए दुआएं वैसे ही ज़्यादा मांगती हैं। बेटे वैसे 2-3 बातें अब्बा के खिलाफ सुन लेते हैं अपनी बीवी से, अपनी बेगम के साथ बैठ के ना, लंबी नहीं 2-4 बातें कर लेते हैं अपनी अम्मा के खिलाफ, सुन लेते हैं। ओ भाई तियां नहीं ये सुनती, ये नहीं सुनती, ये कहती हैं तू सारी बातें कर, मेरे अब्बे के बारे में ना करना। ये सुनती नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता, क्या बताएं इनका। ये कहते हैं सारी बातें कर, मेरे भाई के बारे में बात। ये बेटी है ना, इसका एक निज़ाम है। आप गौर करें ना, ये बेटियां शहजादियां, इनका रंग ढंग रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना खास प्यार किया शहजादी के साथ। एक तो वो जो बेटियां दफन कर आते थे उनको बताया कि बेटी का रंग क्या होता है, अंदाज क्या होता है, और एक हमें बताया। मैं किस तरह ये बात करूं कि खरबों अरबों करोड़ों लाखों रखने वाला बाप भी बेटी को हिस्सा नहीं देता, कहानियां सुनाता है, इसकी शादी कर दी थी, फलाना कर दिया था, जिसका 2.5 मरले का मकान है उसकी बेटी का भी हिस्सा है, और जो अरबों का मालिक है उसकी बेटी का भी हिस्सा है। जब अल्लाह रसूल ने रखा है तो तू क्यों नहीं देता। ये नमाजें, इबादतें, रियाजतें, तिलावतें सारी अपनी जगह, लेकिन ये जुल्म करके अगर तू जाएगा तो तुझे खड़ा किया जाएगा हिसाब के लिए। ये जवाब देना है सवालों का, उनका हिस्सा है वो देना पड़ेगा। हुजूर का क्या तरीका था। हजरत आयशा सिद्दीक़ा कहती हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब सैयदा फातिमा आती ना तो हुजूर उठ के खड़े होते। और यार मैं किसकी बात कर रहा हूँ भला, नबी पाक उठ के खड़े होते, रसूल रहमत खड़े होते, हुजूर उठ के खड़े होते, सैयदा फातिमा का हाथ पकड़ के चूमते, और जहां खुद बैठे होते उस जगह से दूसरी जगह बैठ जाते और अपनी जगह सैयदा फातिमा को बिठाते। इतनी शाने, इतना। और सहाबा कहते हैं मुख्तलिफ अंदाज में हुजूर ने हमें समझाया कि सैयदा पाक का मकाम क्या है। मुख्तलिफ अंदाजों में हुजूर ने समझाया, मुख्तलिफ मौके पे हमें बतलाया कि इनके साथ तुम्हारा रिश्ता अकीदत का, एहतराम का हमेशा रहना चाहिए। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, फरमाते हैं मैंने अपनी माँ से कहा अम्मा मैं जा रहा हूँ हुजूर की बारगाह में और जा रहा हूँ तेरी और अपनी बख्शिश की दुआ कराने। फरमाते हैं मस्जिद नबवी शरीफ में मैंने मगरिब की नमाज पढ़ी, इशा तक मैं बैठा रहा क्योंकि हुजूर भी नमाज पढ़ के बैठे रहे। नमाज मुकम्मल करने के बाद इशा की नमाज का वक्त हो गया, हुजूर तशरीफ फरमा, इशा पढ़ी और नमाज पढ़ के फिर भी हुजूर ने तवज्जो नहीं फरमाई। हुजूर बाहर निकल गए, मैं भी पीछे पीछे चल रहा था, मैं तो दुआ कराने आया था ना, घर से दुआ कराने आया, पीछे पीछे चल रहा था। फरमाते हुजूर ने मुड़ के नहीं देखा, चलते चलते ही फरमाया कौन है मेरे पीछे। अभी मैं बताने ही लगा था तो खुद ही फरमाने लगे हुज़ैफ़ा है। और मेरे दिल में था ना, मैं घर कह के आया था दुआ करानी अपनी और अपनी वालदा के लिए। तिरमिज़ी शरीफ है, कहते हैं पहले फरमाया कौन है, फिर फरमाया हुज़ैफ़ा है, फिर खुद ही फरमाने लगे हुज़ैफ़ा अल्लाह तेरी और तेरी माँ की बख्शिश फरमाए, खुद ही फरमाया। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं बैठा इसलिए गोया रहा हूँ, हुजूर बैठे रहे ना, तो फरमाने लगे मेरे पास ना एक फरिश्ता आया है जो आज से पहले कभी नहीं आया था।
حضرت جبریل امین تو آتے رہتے ہیں، باقی فرشتے تشریف لاتے ہیں، یہ پہلے آیا، آج سے پہلے کبھی نہیں آیا۔ اس نے اجازت مانگی ہے کہ یا اللہ مجھے اجازت دے میں تیرے محبوب کی زیارت کروں، ان کو سلام عرض کروں۔ وہ آیا ہے اور پتہ ہے پیغام کیا لایا ہے؟ میں نے کہا حضور کیا؟ فرمایا وہ رب کا پیغام لایا ہے۔ رب فرماتا ہے کہ حسن اور حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں اور سیدہ فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہیں۔ یہ پیغام لے کے آیا، یہ پیغام لے کے دیکھیں بات کہاں کہاں حضور سمجھاتے ہیں، کس طرح امت تک پیغام پہنچاتے ہیں کہ میری شہزادی کا یہ مقام ہے۔ حضرت مولا علی نے نا ارادہ کر لیا دوسری شادی کرنے کا، پیغام نکاح آیا انہیں۔ میں نے کہا کہ آپ سمجھیں کہ یہ غیر معمولی لوگ ہیں، ان کا جو مقام اور مرتبہ ہے نا، یہ دین ہے، دین۔ ہمیں کیوں یہ چیزیں سکھائی گئیں، کیوں بتلایا گیا؟ تاکہ ہمارے دلوں میں قدر رہے کہ یہ بڑے لوگ ہیں۔ حضرت علی نے ارادہ کیا اب سب کے لیے جائز ہے دوسری شادی کرنی، اور خیر ہمارے جو مرد حضرات ہیں انہوں نے تو بڑا ٹھیک ٹھاک کر کے انہوں نے فتویٰ یاد کیا ہے کہ مرد کے لیے 4 بیویاں رکھنا جائز ہے۔ اگلی بات بھی ہے، اگر انصاف کر سکے تو، اگر عدل کر سکے تو، اتنی سی بات نہیں ہے صرف کہ 4 رکھنا۔ قرآن مجید نے جہاں اجازت دی ہے نا 7 شرط لگائی ہے، حقوق ادا کرے، ان کے بیچ عدل کرے، عدل نہ کر سکے تو پھر 4 جائز ہے۔ پوری بات بیان، ہم اپنی اپنی مرضی کا لیتے ہیں نا مسئلہ، اگلی بات نہیں اس پہ بات کریں گے بھائی اتنا ٹھیک ہے 4 جائز ہیں، بھائی آگے بھی بڑھو نا، آگے کیا ہے؟ آگے یہ ہے کہ اگر تم عدل کر سکو تو سب کے لیے جائز تھا، ہر ایک نے شادیاں کی تھی، حضور نے بھی نکاح کثرت سے کیے، حضرت علی کو بھی پیغام نکاح آیا۔ سیدہ پاک کے دل میں کچھ خیال آیا، معمولی ہستی نہیں نا، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ ہنس پڑیں تو پھول کھل جاتے ہیں، اور وہ اداس ہو جائیں نا تو خود بخود خزاں آ جاتی، لگتا ہے آج کوئی اداس ہوا تھا، سارے چمن میں اداسی چھا گئی۔ حضرت فاطمہ اداس ہوئی، پریشان ہوئی، حضور کو پیغام گیا، نبی پاک منبر پہ بیٹھے، فرمایا سنو لوگو، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، قربان جائیں۔ یہ بھی انداز ہوتا ہے، فرمایا یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے اسے ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا، جس نے اسے راضی کیا اس نے مجھے راضی کیا۔ پاک رسول کی پاک بیٹی، عزت والے نبی کی عزت والی، شانوں والے رسول کی شانوں، وہ جس نے معزز کیا گھرانے کو اور حسین پال کے جس نے دیا زمانے کو۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں حاضر بارگاہ ہوا، حضور آپ جیسے حکم کریں، تو حضور نے فرمایا سب کے لیے جائز ہے دوسرا نکاح کرنا، پر جب تک میری بیٹی موجود ہے علی تیرے لیے جائز نہیں، تو نہیں کر سکتا دوسرا نکاح۔ یہ اعزاز ہے سیدہ فاطمہ کا، یہ اعزاز ہے۔ کیوں بھلا؟ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ سیدہ جلدی چلی گئی تھی دنیا سے، کل عمر 28 سال پائی ہے سیدہ فاطمہ، کل عمر 28 سال، 28 سال۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو رب کو بھی بڑے پیارے ہوتے ہیں، دھرتی پہ بسنے کے لیے لمبا وقت گزارنے کے لیے وہ نہیں آتے، وہ تو اپنا کردار ادا کرتے ہیں، اپنا کام کرتے ہیں اور وہ رخصت ہو جاتے ہیں۔ کل عمر 28 سال، 21-22 بھی لکھی ہے لوگوں نے، 28 سال عمر مبارک پائی سیدہ پاک، دنیا سے رخصت ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص پیار۔ میں آپ کو ایک بات عرض کروں، انہوں نے نا وہ ساری تکلیفیں حضور کے ساتھ اٹھائیں جو دین کے رستے میں نبی پاک کو آئی تھی، وہ ساری۔ ہمارے ہاں نا اب ایک بیماری ہے، بیٹی سے بات نہ کرو ٹینشن لیتی ہے، اماں کو نہ بتانا پریشان ہو جائے گی، فلانے سے نہ بات کرنا۔ کیوں؟ حقیقتوں کا سامنا کرنا چاہیے، کیا مطلب ہے اس کا؟ حقیقت اور ہوتی ہے، ٹینشن اور ہوتی۔ اب حقیقت کا سامنا کریں، حقیقت بچوں کو سکھائیں، بچوں کو وہاں لائیں کہ وہ حقیقت کے عادی بنے۔ حضور حقائق بتاتے، حقائق۔ بخاری مسلم میں مشکات میں حدیث ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین فرماتی ہیں حضور نے وصال سے کچھ دن پہلے حضرت فاطمہ کو بلایا اور فرماتی ہیں قربان جاؤں حضرت فاطمہ چلتی بھی اس طرح تھی جو حضور کا طریقہ تھا، بولنا بھی اسی طرح کا تھا جو نبی پاک کا بولنا تھا، رفتار میں گفتار میں حضور کے مشابہت۔ وہ تشریف لائیں، حضور نے قریب بٹھایا اور کان میں راز کی بات کی۔ اس کا مطلب ہے کچھ باتیں بیٹیوں سے بھی راز کی کر لینی چاہیے۔ بھائی آپ غور کریں گے اور سمجھیں گے کہ بیٹی سے بھی کبھی کوئی راز کی بات کر لیں۔ حضور نے بلایا اور پھر کان میں کو بات کی، کان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو حضرت فاطمہ رونے لگی۔
پھر حضور نے کان میں کو بات کی تو مسکرانے لگی. حضور تشریف لے گئے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں میں نے حضرت فاطمہ الزہرا سے کہا کہ فاطمہ کیا کہا حضور نے؟ تو فرمانے لگی میرا اور میرے نبی پاک کا راز ہے، آپ کو میں کیوں بتاؤں؟ تو حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ کہتی ہیں میں خاموش ہو گئی.